क्या आज के दौर में उलमाए कराम सिर्फ खुतबा दे सकते हैं या वो मुआशरे को बदल भी सकते हैं? अगर आप समझते हैं कि उलमाए कराम का काम सिर्फ मस्जिद तक है, तो ये वीडियो आपकी सोच बदल देगी। उलमाए कराम चाहें तो मुआशरे के सबसे बड़े गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। कैसे? मैं आज आपको ऐसे बाइज्जत प्रोग्राम बताऊंगा जो उलमाए कराम शुरू करें तो पूरा माशरा बदल सकता है। आइए बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। जी, तो सबसे पहला शोबा जो है वो है तालीमी शोबा। अब आते हैं हम अपने इन तमाम पॉइंट्स की जानिब। मैंने टोटल आपको 9 पॉइंट्स बताने हैं। इन 9 पॉइंट्स के अंदर मुख्तलिफ पॉइंट्स होंगे और वो मैं सिर्फ रीड करता जाऊंगा, बताता जाऊंगा। आपने कॉपी पेंसिल ले लेनी है और इसको आपने राइट डाउन करते जाना है, या इस वीडियो को आप सेव कर लीजिए। पूरी डिटेल आपको जो है वो साथ साथ मिलती जाएगी। सबसे पहले नंबर पर है तालीमी शोबा। तालीमी शोबा के अंदर सबसे पहला काम है वो टीचिंग, तदरीस। आप तदरीस के अंदर आप किसी मदरसा के अंदर पढ़ा सकते हैं, उससे भी आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। दूसरे नंबर पर आप किसी स्कूल में अच्छी सी जॉब कर सकते हैं, और तीसरे नंबर पर आप किसी कॉलेज में भी अच्छे तरीके के साथ आप पढ़ा के अपने रोजगार को खुशहाल बना सकते हैं। उसके बाद है ऑनलाइन तालीम। ऑनलाइन तालीम के अंदर टोटल जो है वो हमारे पास 4 प्लेटफॉर्म हैं। सोशल मीडिया पे आप कोई भी वीडियो बनाएं, और वीडियो के साथ सबसे पहले आप टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टा, और चौथे नंबर पर आप इसको यूट्यूब पर लेकर आएं और अपने तालीमी प्रोग्राम्स को आप डिजिटल करें। ये दौर बहुत आगे जा चुका है। ये दौर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है। इस दौर के अंदर जिस तरह से आपने चटाई पे बैठ के काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पढ़ा है, सेम टू सेम उससे कम मेहनत में आप इस काम को करके आप बाआसानी पैसा कमा सकते हैं। उसके बाद है ट्यूशन। आप किसी भी जगह पर चले जाएं, आप ट्यूशन सेंटर का छोटा सा बोर्ड लगाएं। आप डीएचए में, बहरिया टाउन में, किसी भी खूबसूरत सेक्टर में आप चले जाएं, वहां पर अगर आप इस काम को करना चाहें तो ट्यूशन में भी आपको बहुत अच्छे पैसे हासिल हो सकते हैं। उसके बाद है क़िरात और तजवीद की तालीम। ये भी आपकी ट्यूशन के अंदर आती है। उसके बाद हमारे पास दूसरा पॉइंट है वो है इबादत और रहनुमाई। इसके अंदर मैंने टोटल 4 पॉइंट्स बनाए हैं। पहला है इमामत और खिताबत। ये एक महदूद सिलसिला है, इससे थोड़ा सा आप बाहर निकलें और ये वाले काम करें जो मैंने पहले पॉइंट में आपको बताए हैं। उसके बाद है दारुल इफ्ता। आप अपने सिस्टम को ऑनलाइन कीजिए। लोग मसाइल पूछते हैं। लोग इस टाइम सर्फ और नहव के बारे में आपसे नहीं पूछेंगे। लोग आपसे अपने मसाइल के बारे में पूछेंगे। लोग आपसे तलाक, बीवी, हकूक ज़ौजैन, मुआशरे के अंदर हुकूक के ऊपर आपसे सवाल करेंगे। आपसे ये नहीं पूछेंगे कि ये वाला सीगा जो है ये किस गर्दान के ऊपर आता है, या इसका सीगा कहाँ से कहाँ तक है। खैर, ये मेरी बहस नहीं है। मैंने आपको एक ट्रैक बताया है कि आप अपने सिस्टम को ऑनलाइन कीजिए। उसके बाद आप दावत और तबलीग का काम आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप इस्लामी काउंसलिंग भी, आप चैनल्स बना के आप इस्लामी काउंसलिंग की तरफ आना चाहें तो आप इस्लामी काउंसलिंग में भी आप आ सकते हैं। उसके बाद तीसरा पॉइंट हमारे पास है तसनीफ़ व तहकीक। इसमें किताबें लिखना है, मज़ामीन तहरीर करना है, तहकीकी मकालात लिखना है, और निसाब नवीसी। आप किसी भी चीज़ का आप निसाब लिख सकते हैं। वैसे भी आजकल चैट जीपीटी का दौर है। आप अपना प्रॉम्प्ट दें, वो आपको पूरी डिटेल के साथ निसाब लिख कर देगा। आप उसको किस तरह से यूटिलाइज करते हैं ये आपका काम है। उसके बाद तर्जुमा और ज़ुबान। अरबी से उर्दू में तर्जुमा आप कर सकते हैं, उर्दू से अरबी में तर्जुमा आप कर सकते हैं, अंग्रेज़ी तर्जुमा आप कर सकते हैं। इस्लामी कुतुब की इशाअत के लिए आप किसी अच्छे पब्लिशर के पास आप जाएं। उर्दू बाज़ार में आप जाके, लाहौर में, कराची में, रावलपिंडी में, कहीं भी आप जाके उर्दू बाज़ार वालों के साथ आप रब्ता करें। आप अपनी किताबें लिखें, चैट जीपीटी पे प्रॉम्प्ट दें, वहाँ से किताबें लिखवाएं, वो आपको किताबें लिख कर देगा। आप उसको री एडिट के लिए आप मोबाइल पे चले जाएं या आप अपने लैपटॉप पे चले जाएं, वहाँ पे आप वर्ड में जाके आप उसकी तरतीब दुरुस्त करें। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला,
اس سے بھی آپ اچھا خاصا پیسہ آپ کما سکتے ہیں. اس کے بعد ہے میڈیا و ڈیجیٹل. اس میں یوٹیوب چینل بنانا ہے، اس میں اسلامی بلاگ لکھنا ہے، اس میں سوشل میڈیا مینجمنٹ آ جاتی ہے، اسلامی ویب سائٹس آ جاتی ہیں، موبائل ایپس اینڈ ڈیولپمنٹ کا کام آ جاتا ہے. اس کے بعد ویڈیو ایڈیٹنگ آ جاتی ہے اور گرافک ڈیزائننگ آ جاتی ہے. ویسے بھی آج کل لوگ پرومپٹ دے کے اے آئی سے اپنی تمام چیزیں بنواتے ہیں. آپ بھی یہ کام جو ہے وہ پیسوں کے ساتھ لوگوں کو کر کے دے سکتے ہیں. اس کے بعد میرے پاس ہے چھٹا پوائنٹ، وہ ہے مالی اور قانونی. اسلامی بینکاری میں شرعی مشیر آپ بن سکتے ہیں. آپ شریعت کے اندر جو لا اینڈ ریگولیشنز ہیں وہ آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نکاح رجسٹرار اچھے سے بن سکتے ہیں، اس میں بھی آپ اچھے پیسے کما سکتے ہیں. پھر مصالحت کار، لوگوں کو مسائل سنیں، آپ ان کو حل کر کے بتائیں کہ یہ والا مسئلہ جو ہے اس کا حل اس طرح سے ہے. آپ وہ والی بھی ڈیٹیل لوگوں کو بتا سکتے ہیں. اور شرعی مشاورت بھی آپ لوگوں کو کر کے بتا سکتے ہیں. اس کے بعد کاروبار کی طرف آتے ہیں. اسلامی کتب کی دکان آپ بنا سکتے ہیں، حلال فوڈ کاروبار آپ کر سکتے ہیں. اسلامی مصنوعات میں عطر، تسبیح، لباس آپ بنا سکتے ہیں. ہمارے ایک بہترین دوست ہیں محبوبی لباس، چنیوٹ کے اندر موجود ہیں، وہ بھی اسی طرح سے کام کر رہے ہیں. دیگر بیشتر علماء کرام اس کام کی طرف آئے ہیں، اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اس کام کو کیا تھا، اور اس کام میں بڑی برکت ہے. آپ لباس والے کام میں آپ آ جائیں، آپ برانڈ اپنا بنائیں، آپ لوگوں کو جو ہے وہ آپ سیل پرچیز کا کام کریں، لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد انتظامی شعبہ کی طرف آپ آئیں. مدرسے کا نظم و نسق آپ سنبھال سکتے ہیں، اسکول انتظامیہ میں آپ منتظم بن سکتے ہیں، آپ کسی بھی این جی او میں کام کر سکتے ہیں، اسلامی اور فلاحی ادارے میں آپ کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد 9ویں نمبر پر ہمارے پاس خواتین کے بارے میں جو ہے وہ خاص مواقع ہیں. خواتین قرآن کی کلاسز لے سکتی ہیں، آن لائن کلاسز کا یہ کاروبار آج کل چلا ہوا ہے، وہ کر سکتی ہیں. گھر بیٹھے آن لائن تدریسی فرائض سر انجام دے سکتے ہیں. اس کے بعد ہوم بیسڈ کاروبار کر سکتے ہیں، سلائی کڑھائی یا کشیدہ کاری کوئی بھی کام کر سکتی ہیں. میک اپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں. آپ کیمرہ اوپر رکھیں، آپ نیچے ہینڈز کے ساتھ گلوز پہن کے اگر آپ شرعی پردہ کرتی ہیں، دیٹس وائی یہ آپ کا کام ہے. کس طرح سے آپ نے لوگوں کو انگیج کرنا ہے، اس میں آپ اس طریقے کے ساتھ آپ چل سکتے ہیں. آپ بلاگنگ کر سکتی ہیں خواتین، اسلامی مواد کی تحریریں لکھ سکتی ہیں، اور پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ قرآن کی کلاسز بھی لے سکتی ہیں، گھر میں ٹیوشنز بھی پڑھا سکتی ہیں. لوگ اپنے بچوں کو خواتین کے پاس ٹیوشن پڑھانے کے لیے بھیجتے ہیں. اس کے بعد فری لانسنگ کی طرف آتے ہیں. اسلامی آرٹیکل رائٹنگ آپ کریں، عربی انگریزی ٹرانسلیشن کریں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کریں، اور کورسز آپ مختلف بنائیں، ان کورسز کو لوگوں تک آپ اس کو پہنچائیں. یہ پوری ڈیٹیل میں نے آپ کو ساری کی ساری میں نے بتا دی ہے. اب آپ کا کام ہے آپ ان پوائنٹ میں کون سا پوائنٹ آپ کو یہاں پہ کلک کرتا ہے، یہ اب آپ کا کام ہے. بسم اللہ پڑھیے، حلال طریقے کے ساتھ، اچھے طریقے کے ساتھ آپ اپنے رزق کو جاری کیجئے. نیچے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کو ان پورے کاروبار میں کون سا کاروبار آپ کو پسند آیا ہے. میں ڈیٹیل میں آپ کو ڈی ایم کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا. جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اور نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے بھی ہمیں ضرور آگاہ کیجئے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.